पीर इकबाल कुरैशी चैनल को सब्सक्राइब करें। दुनिया के हर मैदान में मुकदमात से इंसान का पाला पड़े या किसी और ऐसी मुहिम में जिसमें ये उलझ जाए, उसमें कामयाब होने के लिए, अल्लाह की मदद हासिल करने के लिए एक कुरानी अमल है जो अल्लाह रब्बुल इज्जत ने ग़ज़वा बदर में सहाबा इकराम रिज़वानुल्लाह ताला अलैहिम अजमईन के लिए बयान फरमाया और अल्लाह ताला ने उनकी मदद फरमाई, नुसरत फरमाई जब सामने असबाब कोई नजर नहीं आ रहे। आज दुनिया में इंसान उलझ जाता है और चूंकि अभी फितनों का दौर है तो हर बंदा किसी न किसी मसले में उलझा रहता है, चाहे वो अदालत का हो, चाहे वो कचहरियों का हो, चाहे थानों का हो, चाहे अपने ही खानदान बरादरी बिजनेस का लेन देन के मामलात हैं और इंसान उसमें नाकामी की तरफ जाता है और उसको मदद किसी के नजर नहीं आती। बाज़ औक़ात ऐसे होता है कि इंसान अपना वकील जिसको करता है वो वकील ही बिक जाता है और वो उसको डाउन करता है और वो मुखालिफ के साथ मिलकर इसके लिए नुकसान दर नुकसान बनता चला। बड़ी तादाद में लोग ऐसे मिले हैं जिन्होंने बताया कि हमने इतना पैसा वकील को दे दिया और हमारा वकील हमें लटकाए हुए है और दूसरे लोग जो है वो फायदा उठाई जा रहे हैं। अब मजलूम जो है वो जालिम के चुंगल से निकल नहीं पा रहा। थाने कचहरियों में भी यही होता है हमारे यहाँ कि थाने बिक जाते हैं, तफ्तीशी बिक जाता है और वो ऐसे मामलात शुरू कर देता है जिसकी वजह से जो है इंसान मजीद उलझ जाता है, मजीद फंस जाता है। तो यहाँ आप जिस पर एतमाद करते हैं, अक्सर पंचायत बनती है, जिरगे बनते हैं। अभी एक पार्टी आई, जिरगा उनका हो रहा है, अब वो यूनियन फैसला कर रही है लेकिन यूनियन जो है वो मुखालिफ के साथ मिल गई है। अब ये चीजें दुनिया में आपको आम मिलती हैं। इंसान जिसके पास फैसला लेके जाता है वो उसको जुबान तो बड़ी अच्छी इस्तेमाल करते हैं और उसको इतना इत्मीनान दिलाते हैं, लेकिन दर हकीकत वो अंदर से इसके नहीं होते और इसको हेल्प नहीं करना चाहते, बल्कि इनके इसके खिलाफ ही फैसला करने की एक जहन में सोच लेके बैठे हो। अब इस सारे मामले में अल्लाह की मदद आपके साथ आ जाए और अल्लाह की मदद ऐसी मजबूत आए कि सारे अपना प्रोग्राम प्लानिंग करते रहें, अल्लाह आपको कामयाब करे। तो इसके लिए ये आयत करीमा बहुत ही मुस्तहकम आई। बदर में जो लोग सामने आए थे सहाबा इकराम रिज़वानुल्लाह ताला अलैहिम अजमईन के मुकाबले पर, वो अपने ही लोग थे, अपना ही खून था, अपना ही खानदान था, अपनी ही बरादरी थी। फिर वो मोहब्बत भी करते थे, दमे मोहब्बत भी भरते थे जब मिलते थे गलियों मोहल्लों में, लेकिन जब तलवारें निकली तो पता चल गया कि ये असल में इनके नहीं है, ये किसी और को इबादत करने वाले और ये अपने खुदाओं के लिए, बुतों के लिए इन अपने ही रिश्तेदारों से लड़ रहे हैं। आज भी देखिए, पैसा ही खुदा बनाया हुआ है, पैसे के लिए अपना ही खून खत्म कर दिया जाता है, अपने ही लोगों को जिबा कर दिया जाता है, अपनों ही को जलील कर दिया जाता है, पाबंदे सलासुल कर दिया जाता है। तो ये बुत है, पैसा भी बुत है, गोल्ड भी बुत है, डॉलर भी बुत है और वो मक्का का बनाया हुआ मट्टी का भी उनका बुत था। तो अब वो अल्लाह ताला हमें नक्शा खींचते हैं उसका कि वो मादियत के लिए चाहे कोई मैदान में निकले, आपको जलील करना चाहे, पस्त करना चाहे, चाहे कोई आपको वैसे ही हसद बुग़ज़ में, तो इन सारे मामलात में मदद किससे मांगनी चाहिए? अल्लाह की जात से। तो सहाबा इकराम रिज़वानुल्लाह ताला अलैहिम अजमईन थोड़ी तादाद में थे। अब वो 313 असला भी पूरा नहीं, कोई असबाब सामने नहीं अब जराए भी ना हो, असबाब भी ना हो, मावनीन भी ना हो, बस वही लोग थे जो उस मैदान के अंदर थे। इस मैदान के अलावा कोई मुसलमान था ही नहीं। बाहर एक दो मुसलमान जो किसी उज़र की वजह से थे, बाहर पीछे रह गए, बाकी कोई भी मुसलमान जमीन पर नहीं। और हजूर अलैहिस्सलाम ने वहां दुआ भी ऐसी फरमाई कि अल्लाह अगर आज ये शहीद हो गए तो तेरा नाम खत्म हो जाए। तो अब ये जमात इतनी सी है और बाकी सारे इनके मुखालिफ हैं, तो अल्लाह हमें बता रहे हैं कि बदर का वाकया देखो, तन्हा थे वो लोग जमीन पर, सिर्फ वो मुखलिस थे और वो नीयत खालिस लेकर निकले थे, तो अल्लाह ने मदद उनकी कैसे की? असला भी नहीं है, असबाब भी नहीं है। आप लोग ये समझते हैं कि हमारे पास कुछ भी नहीं है, हमारे साथ कोई चल भी नहीं रहा, कोई मावन नहीं है, हमें असबाब कोई नजर नहीं आते, मुकदमात हैं, जेल में कैद हो गया है, बंद हो गया अंदर, अब जेल से निकल ही नहीं सक रहा कोई नाहक आपका कैद हो गया है, कोई गुम हो गया है, कोई अगवा हो गया है, कोई आपका केस चल पड़ा है, कोई आपका फैसला नहीं हो पा रहा। अब आप इन सारी सूरतों में बदर को सामने रखें जब सामने असबाब कोई नहीं थे, तो अल्लाह ताला ने क्या फरमाया सहाबा के मुतालिक, उस जमात के मुतालिक। फिर ये वाकया जो कुरान में बयान होता है, अल्लाह जब पिछले नबियों के वाकयात सुनाता है तो हमें इबरत के लिए कि आप इससे सबक लें। सहाबा का वाकया सुनाता है तो हमें सबक देता है, मैसेज देता है कि आप भी यूं अल्लाह की मदद ले सकते हैं।
جب وہ لے سکتے ہیں آپ کے ساتھ بھی مدد آ سکتی ہے، کیونکہ ہم تو ہمارے پاس دو نسبتیں ہیں۔ اس زمانے میں صحابہ کے پاس ایک نسبت، صحابہ کے پاس نسبت تھی رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم، وہ صحابہ حضور صلی اللہ علیہ وسلم کو ڈائریکٹ دیکھنے والے، بات کرنے والے تھے، دعائیں لینے والے تھے، وہ نسبت مضبوط ہے، اعلیٰ ہے۔ لیکن ہمیں اللہ نے دو نسبتیں عطا فرمائی ہیں کہ ہم نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کا نام لینے والے ہیں تو صحابہ کا بھی نام لینے والے، ان کی بھی شان بیان کرنے والے ہیں، ان کو بھی دفاع کرنے والے ہیں، تو ان کے مقام کو بھی بیان کرنے والے ہیں، گویا کہ ہم نبی کے ساتھ رہنے والوں کا بھی نام لینے والے۔ تو ہمارے پاس تو یہ دو نسبتیں مضبوط آ گئی کہ ہم ان کو بھی دیکھ رہے ہیں۔ صحابہ کے پاس اس زمانے میں نمونہ صرف نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کی تھی، ہمیں اللہ نے صحابہ کی ذات بھی دکھا دی کہ آپ کے ساتھ یوں مدد آ سکتی ہے جیسے ان کے ساتھ آئی۔ وہی دو ہاتھ ہیں ان کے، دو آنکھیں ہیں، دو کان ہیں، لیکن اندر ان کے کیا ہے یہ صاف ہونا ہے۔ اب ہمارا یہ کلیئر ہو جائے گا۔ یاد رکھیں یہ جتنے قرآنی وظائف ہیں، جب تک آپ کا دل صحابہ کے لیے صاف نہیں ہوگا اس وقت تک اس کا اثر نہیں ہوگا۔ کیوں کہ یہ ساری قرآنی آیتیں ہم تک پہنچی ہیں انہی کے ذریعے، تو ذکر بھی انہی کا ملتا ہے بھی۔ اب یہاں یہ آیت جو آپ کو بتا رہا ہوں، اللہ نے کیا فرمایا؟ سورہ آل عمران کی آیت نمبر 13 آیت، پورا ذکر ہے پیچھے بدر کا۔ آگے اللہ نے فرمایا واللہ یؤید بنصرہ من یشاء، واللہ یؤید بنصرہ من یشاء ان فی ذلک لعبرۃ لأولی الابصار۔ یہ آخری جملہ ہے، لیکن پیچھے جو اتنا جملہ خالی ہمارے لیے اللہ نے آگے آخر میں کہہ دیا اس میں عبرت ہے غور و فکر کرنے والوں کے، یعنی اس پہ کوئی غور تو کرے۔ اب خالی یہ تو نہیں بس تلاوت کی، میت کے لیے قرآن پڑھ لیا، قبر پہ پڑھ لیا، تیسرے سوم میں پڑھ لیا، چیلم میں پڑھ لیا، عبرت کہاں آپ نے حاصل کی؟ غور و فکر آپ نے کہاں کیا؟ غور و فکر یہ ہے جو میں آپ کو بتا کہ قرآن میں اللہ یہ کیوں بیان کرتا ہے، یہ کس کے لیے بیان کرتا ہے؟ کیا قوم عاد کا واقعہ ان کے لیے تھا؟ ہمارے لیے ہے، خالی ہمارے لیے ہے، ہمارے بعد میں آنے والوں کے لیے بھی ہے، یا قیامت تک آنے والوں کے لیے بھی بیان ہے۔ تو یہ سب کے لیے اللہ تعالیٰ نے بیان کر دیا۔ تو یہ اتنا جملہ، اتنا چھوٹا سا جملہ ہے، آیت بالکل مختصر ہے، لیکن طاقت اس کی دیکھیے۔ اللہ نے فرمایا واللہ یؤید بنصرہ من یشاء، اللہ تائید کرتا ہے اپنی نصرت سے جس کو چاہے، اللہ معاونت کرتا، اللہ ہیلپ کرتا ہے جس کو چاہے اپنی طاقت سے، اپنی مدد سے، اور اللہ کر سکتا ہے۔ اب اللہ کی مدد لینی ہے تو اس آیت کو پکڑ لیں، اس آیت کو مضبوط پڑھیں، بار بار پڑھیں۔ اب آپ پہ کیس ہو گیا ہے، مقدمہ ہو گیا ہے، تھانہ کچہری میں پھنس گئے ہیں، کہیں جیل تھانے میں پھنس گئے ہیں، کسی مقدمے میں الجھ گئے ہیں، کسی بھی کام میں آپ پھنسا دیے گئے، مرد عورت کوئی بھی کسی بھی چنگل میں۔ آج کل نئے نئے جو وار ہیں، طریقے ہیں پھنسانے کے، بندے کو پھنسا دیا جاتا ہے۔ آپ یکسوئی کے ساتھ بیٹھ جائیں اور 2 رکعت صلاۃ حاجت پڑھیں، صلاۃ حاجت پڑھ کے اس کے بعد جو ہے آپ اس آیت کو 400 مرتبہ پڑھیں، اتنا جملہ واللہ یؤید بنصرہ من یشاء۔ اس کو آپ جب 400 بار پڑھیں گے اور دعا کریں گے، اللہ تعالیٰ آپ کے مسئلے کو حل فرمائے گا، اور 11 دن تک یہ عمل کرتے رہیں، کسی بھی وقت کریں۔ عورتیں اگر خاص ایام ہوں تو پھر نفل نہ پڑھیں، خالی یہ آیت پڑھ، خاص دنوں میں پڑھ سکتی ہیں، پوری آیت نہیں ہے۔ اب آپ دیکھیے یہ اس طرح پڑھ کے آپ جب دعا کریں گے، اللہ کی غیبی مدد آپ کے ساتھ چل پڑے گی، آپ کے ساتھ اللہ کی مدد ایسے چلے گی جیسے اللہ نے بدر والوں کی مدد، اور یہ آیت ہی بدر والوں کے لیے، پھر بدر والوں کے جو غلام ہیں ان کے لیے بھی ہے، قیامت تک جو ان کا نام لینے والے ہیں اللہ تعالیٰ ان کی مدد فرماتا ہے، اور مدد کی ہے اللہ نے، ہر زمانے میں کی ہے، ہر لمحے میں کی ہے، لیکن جب بھی بندے نے اللہ سے مانگا ہے۔ اب یہاں اس آیت کو آپ اپنا زندگی کا لازمن جو ہے جز بنائیں پڑھنے میں، انشاءاللہ اس سے آپ کو فیوض حاصل ہوں گے، فوائد آپ کو ملیں گے۔